बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे वाक़यात के मौजूद सामीन, अस्सलाम वालेकुम। बड़े ही अफसोस के साथ ये कहना पड़ रहा है कि कुछ दिन पहले एक कॉलेज में बहुत ही दर्दनाक और भयानक किस्म का एक वाक़या पेश आया, जिसकी पहली रिपोर्ट और जिस लड़की के साथ बुरा हुआ है उसका बयान हम आपके साथ तफसील से लेकर आए हैं। उस लड़की का नाम तो हम यहाँ पर नहीं बता सकते, मगर उसका फ़र्ज़ी नाम हम फ़ातिमा रख लेते हैं और आप लोगों को फ़ातिमा की कहानी उसकी ज़ुबानी सुनाते हैं। फ़ातिमा का कहना है कि ये एक आम सा दिन था। मैं कॉलेज में गई थी और मेरे घर वाले मिडिल क्लास फैमिली से ताल्लुक़ रखते थे, लेकिन हम लोगों ने कभी भी कोई बुरा वक्त नहीं देखा था। जो चाहा मिल गया। मैं आगे पढ़ाई करना चाहती थी और इसलिए मुझे कॉलेज में एडमिशन लेके दे दिया। अच्छे तरीके से कॉलेज में जाती थी और वक्त पे अपनी फ़ीस भी देती थी। मैंने अच्छे लोगों से दोस्ती कर रखी थी और हमारा क्लास में भी दोस्तों का ग्रुप था, लेकिन मेरा मसला भी वही था जिसको मैं मसला कह रही हूँ, जबकि वो कोई मसला नहीं, अल्लाह की तरफ से करम होता है। और वो ये कि मैं बहुत ज़्यादा खूबसूरत थी और जो भी मुझे एक दफ़ा देखता था वो मेरी तरफ देखता ही रह जाता था। मेरे रिश्तेदारों ने भी ये बात कही थी कि इतनी खूबसूरत लड़की को कॉलेज भेजोगे, बाहर भेजोगे और पढ़ने के लिए, तो कहीं कोई और मामला ना हो जाए। पर उनकी सोच तो सिर्फ यहाँ तक जाने वाली थी कि कोई लड़का उसको पसंद कर लेगा या ये लड़की किसी लड़के को पसंद कर लेगी और पसंद की शादी कर लेगी। तब मेरे घर वालों ने कहा कि अगर पसंद की शादी कर लेगी तो क्या बुरा करेगी, पसंद की शादी करना तो उसका हक है। मेरे माँ बाप ने रिश्तेदारों के मुंह बंद कर दिए। मुझे बहुत सपोर्ट की। मैं पढ़ाई के अलावा और कहीं दिमाग नहीं लगाती थी, क्योंकि मुझे पता था कि मेरे घर वाले मुझ पर पैसा लगा रहे हैं। मुझे उनकी मेहनत और अपना वक्त ज़ाया नहीं होने देना। मुझे कुछ बनकर दिखाना है और कुछ करके दिखाना है, इसलिए मैं बहुत ही मेहनत से पढ़ाई करती थी। एक दिन हम लोगों ने प्लान बनाया। आज हम लोगों की ट्रीट थी। एक दोस्त थी जिसकी मंगनी हो गई थी। हमने उसे कहा था कि ट्रीट दो। वो बहुत अच्छी थी। हम सब ने मिलकर खूब एंजॉय किया। मैंने आज ही कहा था कि आज हम लोगों ने एक क्लास छोड़ी है और अच्छा नहीं किया, तो सभी कहने लगे कि कोई बात नहीं, कभी कभी होता है। जब छुट्टी का वक्त होता था तो मैंने, क्योंकि खुद ही जाना होता था, इसलिए मैं 5-10 मिनट बाद ही निकलती थी। मुझे कोई जल्दी नहीं होती थी और आराम से निकलती थी। दोस्तों के साथ बातें करती हुई आज भी जा रही थी। कॉलेज का गेट काफ़ी दूर था और मैं साइड वाली गली से जाती थी। साइड में एक गली थी जहाँ से मैं जल्दी पहुँच जाती थी। बीच में से जाते हुए काफ़ी देर लग जाती थी और धूप सीधी सर पर पड़ती थी। मैं तो छाँव की तलाश में इस गली से जा रही थी और मुझे क्या पता था कि आज के बाद मेरे नसीबों में सिर्फ धूप ही लिखी जाएगी। और मैं वहाँ से गुजर रही थी कि एक सिक्योरिटी गार्ड ने मुझे रोक लिया और उसने मेरा नाम पुकार कर कहा, आप ही हैं ना? मैंने कहा हाँ। मुझे समझ नहीं आई कि उसको मेरा नाम कैसे पता चल गया। मेरे गले में आईडी कार्ड लटक रहा था। इसने वहाँ से पढ़ लिया। वो बहुत चालाक था। कहने लगा, आपकी तो फीस जमा नहीं हुई और कुछ कागजी कार्रवाई भी रहती है। आपने इस महीने की फीस जमा नहीं कराई और आपके कुछ बकाया जात देने वाले हैं। उसके हाथ में कागज़ भी था। कहने लगा, इसमें आपका नाम है। मैंने कहा कि नहीं, मेरी तो कोई फ़ीस बकाया नहीं रहती। मैं तो सारी चीज़ें जमा करवा दी हैं। मैं तो टाइम पे फ़ीस जमा करवाती हूँ। कोई गलती हुई है। मैंने कहा कि ठीक है, फिर मुझे जाने दो। तो उसने कहा, नहीं, आप नहीं जा सकती। पहले मुझे पता करना होगा कि गलती से हुई है। मुझे सर से बात करनी पड़ेगी, आपके डिपार्टमेंट हेड से। इसके बाद ही आप जा सकती हैं। मैंने कहा कि चलो ठीक है। इसने कहा कि आप तब तक नीचे पार्किंग लॉन में इंतज़ार करें। वहाँ पर उसने मुझे एक कुर्सी रख कर दी और कहा कि आप यहाँ बैठ जाएं। बड़ी इज्जत से पेश आ रहा था। उम्र में बड़ा भी था और मेरे दिमाग में तो ऐसी कोई बात ही नहीं आ रही थी। मेरे दिमाग में इस कहानी की पहली लाइन भी नहीं आ रही थी जो उस बुरे आदमी के दिमाग में चल रही थी। मैं सोच रही थी कि अकेली हूँ, साथ कोई दोस्त होती तो वक्त गुजर जाता। खैर, वो मुझे वहाँ बिठाकर पता नहीं कहाँ चला गया। अब मैं सोच रही थी कि या तो उठकर चली जाऊँ या फिर उसके आने का इंतज़ार करूँ। ये ना हो कि कल को प्रिंसिपल के पास चला जाए और कहे कि
میں نے تو اس لڑکی کو کہا تھا، اس نے میری بات ہی نہیں سنی۔ میں کافی پریشان ہو گئی تھی کیونکہ ہم نے بڑی مشکل سے اس کالج میں ایڈمیشن لیا تھا، فیس وغیرہ دی تھی اور ہر چیز پوری کرتے تھے۔ جو چیز انہوں نے مانگی، جو کاغذ مانگا، جتنے پیسے مانگے، سب کچھ ٹائم پر دیتے تھے۔ ساری کاغذی کارروائی سب کچھ سیدھا رکھنے کی کوشش کرتے تھے تاکہ بعد میں ہمارے لیے کوئی مسئلہ نہ بنے۔ اور اب ویسے بھی پیپرز ہونے والے تھے۔ ابھی پچھلے دنوں بھی کسی لڑکی کا مسئلہ چل رہا تھا کہ اس کا ایڈمیشن فارم پہ نام اور تھا اور شناختی کارڈ پہ نام اور تھا۔ پھر وہ بہت زیادہ ذلیل و خوار ہو رہی تھی اور کہہ رہی تھی کہ کبھی بھی کاغذی کارروائی کے معاملے میں سستی نہیں کرنی چاہیے، تو بعد میں بہت زیادہ مسئلہ بنتا ہے۔ اس کی باتیں سن کر ہی میں کافی پریشان ہو گئی تھی۔ شکر ہے کہ میرے ساتھ ایسا کوئی معاملہ نہیں ہوا، لیکن اب یہاں پر مجھے کہہ دیا گیا کہ کوئی مس انڈرسٹینڈنگ ہوئی ہے، کوئی غلطی ہوئی ہے جس کو ٹھیک کروانا ہوگا۔ میں نے سوچا کہ جو بھی ہے اس کو کلیئر کروا کر ہی جاؤں گی، ورنہ پھر میرے گھر والوں کو بھی میرے ساتھ یہاں بار بار آنا پڑے گا۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ نے تو فیس جمع کروائی ہی نہیں، پھر یہ فیس جمع کروانی پڑ جائے۔ پارکنگ لان میں بھی کچھ لوگ تھے جو یہاں پر اپنی موٹر سائیکلز اور گاڑی وغیرہ کھڑی کیا کرتے تھے۔ گاڑیاں تو زیادہ تر ٹیچرز کی ہی ہوتی تھیں اور کچھ اسٹوڈنٹس بھی ایسے تھے جن کے پاس گاڑی تھی کیونکہ وہ بہت امیر خاندان سے تعلق رکھتے تھے۔ جب میں پارکنگ لان میں ایک طرف بیٹھی تھی تو یہاں پر اچانک سے میری ایک دوست بھی آ گئی اور وہ میری کلاس فیلو تھی۔ میں نے کہا کہ تم کیا کر رہی ہو؟ وہ کہنے لگی، بھائی لینے آیا تھا لیکن موٹر سائیکل سٹارٹ ہونے میں تھوڑا ٹائم لگ رہا ہے۔ تمہیں کوئی لینے نہیں آیا؟ میں نے کہا کہ نہیں، میں تو خود ہی جاتی ہوں۔ وہ مجھے کہنے لگی کہ اگر خود جاتی ہو تو پھر بیٹھی کیوں ہو؟ میں اسے بتانا چاہتی تھی کہ مسئلہ کیا ہے، کہ کیوں بیٹھی ہوں۔ جب اس کو اس کے بھائی نے آواز دی، جب چھٹی ہوئی تو انسان گھر جانے کے لیے بڑی جلدی میں ہوتا ہے۔ ویسے بھی وہ میری کوئی بہت پکی دوست تو نہیں تھی۔ کہنے لگی، میرے بھائی نے موٹر سائیکل سٹارٹ کر لیا ہے، اگر بند ہو گیا تو پھر سٹارٹ نہیں ہوگا۔ اچھا میں چلتی ہوں، تم بھی ٹائم سے گھر چلی جانا۔ میں نے کہا کہ ہاں بس میں جا ہی رہی ہوں۔ اس نے مجھے سلام کیا اور وہ چلی گئی۔ میں نے کہا کہ کہیں کوئی اور نہ یہاں آ جائے، وہ بھی پوچھے گا یہاں پر کیا کر رہی ہو اور کیوں بیٹھی ہو۔ عجیب لگتا ہے نا، میرا تو جانے کا ٹائم تھا اور مجھے یہاں نہیں ہونا چاہیے تھا، لیکن تھوڑی دیر بعد ساری جگہ خالی ہو جانی ہے، رش ختم ہو جانا تھا۔ ہمارے کالج میں کافی لوگ پڑھتے تھے، بہت زیادہ تعداد میں اسٹوڈنٹس پڑھتے تھے، لیکن جب سب لوگ اپنے اپنے گھر چلے جاتے کیونکہ ایک دفعہ چھٹی ہو گئی تو پھر کالج میں بھی کس کا کیا کام۔ آہستہ آہستہ پارکنگ لان بھی خالی ہونے لگا۔ پارکنگ لان کی خالی ہونے سے تو مجھے کوئی مسئلہ نہیں تھا، لیکن اچھی بات تھی کہ یہاں پر کوئی نہیں ہوتا تو مجھے کوئی دیکھتا نہیں کہ میں یہاں کیوں بیٹھی ہوں، اور جس ڈپارٹمنٹ میں جا کر سیکیورٹی گارڈ نے پتہ کرنا تھا وہ ڈپارٹمنٹ بھی تو قریب ہی تھا۔ پھر وہ اتنی دیر کیوں لگا رہا تھا؟ کرتے کرتے وہاں سے سارے لوگ چلے گئے۔ پھر مجھے کافی دیر ہو گئی اور میں نے کہا کہ بس اب میں چلی جاتی ہوں، اگر پوچھے گا تو کہہ دوں گی کہ آپ مجھے بٹھا کر چلے گئے تھے تو مجھے میرے گھر والے لینے آ گئے۔ اس کو کیا پتا کہ میں گھر میں خود جاتی ہوں۔ پر میں جیسے اٹھ کر جانے لگی تو وہ آ گیا۔ میں نے کہا کہ چلو شکر ہے وہ آ تو گیا، بات ختم۔ میں نے کہا کہ جی سر، تو اس نے کہا کہ آپ میرے ساتھ چلیں، آپ کو سر بلا رہے ہیں۔ میں اس کے ساتھ چل پڑی اور پارکنگ لان والے ایریا میں وہاں سے ایک چھوٹا سا کمرہ تھا جہاں پر کوئی CCTV کیمرہ بھی نہیں تھا۔ کمرہ کس مقصد کے لیے تھا مجھے نہیں پتا تھا، لیکن یہ کمرہ یہاں بنایا گیا تھا۔ میں نے کہا کہ یہاں کیوں لے کے جا رہے ہو؟ تو کہنے لگا کہ وہ سر بھی جا رہے تھے تو چھٹی کا ٹائم ہے نا، لیکن میں نے تو ان کو آپ کے لیے روک لیا کیونکہ آپ کی جو انفارمیشن ہے وہ کچھ صحیح نہیں ہے، یہ نہ ہو کہ کل کو کوئی مسئلہ بنے، کیونکہ کل فیس کی آخری ڈیٹ ہے۔ اور میں نے کہا کہ مجھے پتہ ہے کہ کل آخری ڈیٹ ہے، اس لیے تو میں نے پہلے ہی فیس جمع کروا دی تھی، لیکن آپ لوگوں کو کوئی غلط فہمی ہوئی ہے تو میں وہ غلط فہمی دور کروا دیتی ہوں۔ اس آدمی نے مجھے اندر جانے کو کہا۔ جیسے ہی میں اندر گئی اس نے دروازہ بند کر دیا۔ میں نے اسے حیران ہو کر دیکھا۔ مجھے اس کے چہرے پر پہلے کوئی اور جذبات نظر آ رہے تھے، اب کچھ اور ہی نظر آ رہا تھا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اس نے دروازہ کیوں بند کیا، لیکن
उसके बाद जैसे ही समझ आ गई, जैसे ही मुझे उसके इरादे समझ आए, ये भी पता चल गया कि वो अकेला नहीं था, उसके साथ एक और आदमी भी था जो किसी वैन का ड्राइवर था और जो यहीं पर खड़ा हुआ था। या तो आज उसे किसी और को ड्रॉप नहीं करना था या वो ड्रॉप करके वापस आ गया था। ये तो दोनों आपस में मिले हुए थे। मैंने कहा कि मुझे यहाँ से जाने दो, तुम लोगों ने दरवाज़ा क्यों बंद किया? तो वो एक दूसरे की तरफ देखकर हंसने लगे। मुझे समझ आ गई कि मैं बुरी तरह फंस गई हूँ, लेकिन मुझे ये यकीन नहीं आ रहा था कि मैं इनके जाल में कैसे फंस गई, कैसे इनकी बातों में आ गई। मुझे सोचना समझना चाहिए था। जब इंसान को पता चलता है कि वो किसी मुसीबत में फंस गया है, अब उसका निकलना मुश्किल है, तो उसको एक अजीब सा एहसास होता है। ये एहसास बिल्कुल ऐसा होता है कि वो ये सोचता है कि मैं वक्त में पीछे जाऊं और जो गलती मैंने की है मैं उसको दुरुस्त कर दूं ताकि मेरी जान बच जाए। लेकिन वो ये जानता है कि वो ना तो वक्त पीछे जा सकता है और ना ही वो वक्त उसके पास मुड़कर वापस आ सकता है। अब वो फंस चुका है। मेरे साथ भी यही हो रहा था। मेरे दिल की धड़कन मुझे मेरे कानों तक सुनाई दे रही थी। मेरे हाथों और पैरों में पसीना आना शुरू हो गया था, क्योंकि मुझे पता था कि मैं फंस चुकी हूँ। मैं किसी वैन वाले या रिक्शे वाले के साथ भी तो नहीं जाती थी जो ये देखता कि अभी तक आई नहीं तो अंदर फ़ोन करवा कर पूछ लेता, या कोई लड़की मेरे पीछे भेजता कि जाओ जाके फातिमा को बुला के लाओ। मैं तो अकेली जाती थी और अपने पैरों पर चल के जाती थी। मेरा घर ज़्यादा दूर नहीं था। अगर वैसे देखा जाए तो घर थोड़ा ही दूर था, लेकिन गलियों से होती हुई जाती थी। तो गलियां भी तो सड़क ही होती हैं, लेकिन अंदर अंदर होती हैं, तो इंसान अपने आप को थोड़ा महफूज समझता है। बस गलियों से होते हुए अपने घर पहुंच जाती थी। मगर आज शायद मैं अपने घर पहुंचने वाली ना थी। जब 4-5 घंटे गुजर गए तो मेरे घर वालों को भी फिक्र होने लगी। मैं अभी तक घर क्यों नहीं आई? फ़ोन लेकर जाने की भी इजाज़त नहीं होती। लड़कियां चोरी चोरी फ़ोन लेकर आती थी, लेकिन मैं उसूलों की पाबंदी करती थी, इसलिए मैं अपने साथ कभी फ़ोन नहीं लेकर जाती थी। मेरे घर वाले फ़ोन करके ही पूछ लेते कि मैं कहाँ हूँ, क्यों नहीं आई। मेरे घर वाले कॉलेज वालों के पास आ गए और उनसे पूछताछ करनी शुरू कर दी। हमारी बेटी अभी तक नहीं आई। सोचा होगा कि कहीं लेट हो गई होगी, क्योंकि मैं कभी कभी लेट भी जाती थी। ऐसा होता था कि रास्ते में कभी रश होता था या फिर एक दोस्त का घर था। अगर बहुत ज़्यादा गर्मी होती तो मैं उसके घर थोड़ी देर बैठ जाती, ठंडा पानी पीती और थोड़ा अपने आप को नॉर्मल करती, क्योंकि ऐसे गर्मी में पैदल जाना आना कोई आसान काम नहीं था। कई दफ़ा ऐसा हुआ कि दोस्त के साथ बैठी तो बातों में लग गई, लेकिन थोड़ी देर बाद मेरी अम्मी उसके नंबर पर कॉल करके पूछती थी कि फातिमा आई है, तो वो कहती थी कि हाँ इधर ही बैठी है। गर्मी ज़्यादा थी और अम्मी कहती थी कि चलो जब सूरज उतर जाए तो तब उसे कहना कि आ जाए। तो कभी कभी मैं अपने दोस्त के अब्बू के साथ मोटरसाइकिल पर बैठकर चली जाती थी। इस तरह के मामले होते रहते थे, इसलिए मुझे यकीन था कि मेरे घर वालों ने 4-5 घंटे का इंतज़ार किया ही होगा। फिर मेरे दोस्त के घर फ़ोन भी गया होगा। जब उसने बताया होगा कि वहाँ पर भी नहीं है, तो वो लोग कितना परेशान हुए होंगे। मैं मेरे घर वालों को पार्किंग लॉन में ही मिल गई और उन्होंने मुझे जिस हाल में देखा वो वही जानते हैं। उसके बाद मेरी आंख तो अस्पताल में खुली। इस फातिमा नामी लड़की ने जब हमें ये सारी बात बताई तो हम लोग भी हैरान रह गए कि हमारे मुल्क में ये सब कुछ क्या हो रहा है। कोई सोच भी कैसे सकता है कि एक चलते फिरते कॉलेज में, जो किसी शहर का सबसे मशहूर कॉलेज है, वहाँ पे इस तरह का हादसा होता है। वो भी एक सिक्योरिटी गार्ड और वैन वाले ने मिलकर एक लड़की को उल्लू बना लिया और ये सब कुछ हो गया। इसके बाद हमने फातिमा के घर वालों से बात की कि फिर आप लोगों ने क्या किया। उन्होंने कहा कि हम तो अपनी बेटी को तलाश करने के लिए निकले थे, तो हमने सीधा कॉलेज ही आना था, क्योंकि वो इस कॉलेज ही की स्टूडेंट है। पर अब हमें क्या पता था कि वो कहाँ है। उन्होंने कहा कि अब अपनी मदद आप करें और ढूंढ लें और तलाश कर लें, यहीं कहीं होगी, या इधर नहीं हुई तो कहीं और होगी, या फिर किसी के साथ कहीं गई होगी। एक दफ़ा छुट्टी हो जाती है और लड़की कॉलेज से निकल जाती है, तो इसके बाद हमारी जिम्मेदारी ख़त्म हो जाती है। फातिमा के माँ बाप का कहना है कि कॉलेज वालों का ये रवैया हमारे साथ इतना बुरा था कि जैसे हम लोग कोई हैसियत ही नहीं रखते। उन्होंने तो इनकार ही कर दिया कि हमें नहीं पता, हम कहाँ से तलाश करें। फातिमा के घर वालों ने बताया कि फिर हम लोग इधर उधर तलाश करते रहे। उसकी क्लास तक मुख्तलिफ डिपार्टमेंट में गए, कुछ क्लासेस बंद थी,
پھر بھی ہم نے اندر جھانک جھانک کر دیکھا، پھر پارکنگ لان والے ایریا میں چلے گئے، پھر اس چھوٹے سے کمرے کی طرف گئے جہاں پر ہماری بیٹی بے ہوشی کی حالت میں ملی، جسے دیکھ کر ہم لوگ حیران رہ گئے تو فوراً ہسپتال لے کر بھاگے۔ جب ہسپتال گئے تو ڈاکٹر نے جو خبر سنائی وہ سن کر تو ہمارے قدموں کے نیچے سے زمین ہی نکل گئی۔ ہماری پھول سی بیٹی جسے ہم نے پڑھائی کرنے کے لیے گھر سے بھیجا تھا، ایک اچھی لڑکی تھی، پڑھائی میں اچھی تھی اور صرف پڑھائی میں ہی دل لگاتی تھی، آج اس کے ساتھ اتنا برا ہو گیا۔ انہوں نے کہا کہ ہم لوگوں نے اپنی بیٹی کو ہسپتال والوں کے حوالے کیا، 7 گھر والوں کو چھوڑا اور جو گھر میں مرد تھے وہ پھر سے کالج گئے اور ان کو جا کر بتایا کہ یہ سب کچھ ہوا ہے۔ اتنے میں ہمارے کالج والوں سے لڑائی ہونے لگی اور انہوں نے کہا کہ ہمیں تو پتہ ہی نہیں ہے یہ کیا معاملہ ہے، ہمیں نہیں پتہ کہ اب آپ کی بیٹی نے خود سے ہی کوئی چکر چلایا ہوگا اور یہ کوئی اندر کی بات ہوگی، ہمارا کالج اس کا ذمہ دار نہیں، اور اگر آپ لوگوں نے یہ بات باہر کی تو پھر ہم آپ کے خلاف ایکشن لیں گے۔ ہم لوگ ان سے جھگڑا کر رہے تھے اور جب پتہ چلا کہ فاطمہ کو ہوش آ گیا تو پولیس نے کہا کہ سب سے پہلے ہم بات کریں گے، آپ میں سے کوئی بھی اندر نہیں جائے گا کیونکہ ہم نے بیان لینا ہے، اور جیسے ہی وکٹم کو ہوش آتا ہے سب سے پہلے اس کا بیان لیا جاتا ہے، اور پولیس والوں کا یہ حق ہوتا ہے کہ وہ بیان لے سکے کیونکہ پولیس میں کمپلین بھی ہم کر چکے تھے، ہم نے خود پولیس کو شامل کیا تھا۔ اب انہوں نے اپنی کارروائی شروع کر دی۔ فاطمہ کی ماں، اس کے گھر والے اس سے ملنا چاہتے تھے، وہ اسے دیکھنا چاہتے تھے کہ ٹھیک ہے یا نہیں، لیکن پہلے پولیس والے اندر گئے، ان کے ساتھ لیڈی کانسٹیبل بھی تھی، اس نے جا کر فاطمہ سے تفصیلی بیان لے لیا، وہی بیان جو اس سے پہلے ہم لوگوں نے آپ کو سنایا اور آپ کے سامنے پیش کیا۔ اس کے بعد جب یہ بات کنفرم ہوئی اور اس نے بھی یہی بتا دیا کہ کس نے کیا تو پھر سے کالج کا رخ کیا۔ فاطمہ کے ماں باپ کے دل میں بہت ہی غصہ تھا اور خلش تھی، ظاہر ہے کہ ان کی جگہ کوئی اور ہوتا تو اس کی کیا حالت ہوتی آپ لوگ خود اندازہ لگا سکتے ہیں۔ آپ کی زندگی ٹھیک ٹھاک چل رہی ہے، آپ کے بچے اسکول کالج میں پڑھ رہے ہیں اور سب کچھ ٹھیک ہے، لیکن اچانک سے کوئی اتنی بڑی مصیبت سر پر ٹوٹ پڑے اور سمجھ میں نہیں آتا کہ کیا کرنا ہے تو پھر انسان پر کیا گزرتی ہے۔ یہ تو وہ برا وقت ہے جو کسی دشمن پر بھی نہ آئے۔ اس وقت میں تو انسان کا دماغ ہی بند ہو جاتا ہے اور اسے سوچنے سمجھنے کا بھی وقت نہیں ملتا کہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے، اور دیکھتے ہی دیکھتے سب کچھ بگڑتا چلا جاتا ہے۔ اس دفعہ جو ڈپارٹمنٹ کی ہیڈ تھی، جس ڈپارٹمنٹ میں یہ سب کچھ ہوا، جس کا کمرہ نزدیک تھا، جس ڈپارٹمنٹ سے فاطمہ کا تعلق تھا، اس کو جب یہ بات بتائی گئی تو انہوں نے بھی صاف انکار کر دیا اور کہا کہ کالج میں لڑکیاں کیا کرتی ہیں، یہ ان کی ذاتی زندگی ہے، ہمارا کام صرف ان کو پڑھانا ہے، اور آپ جس آدمی کی بات کر رہے ہیں وہ تو 1 ہفتے سے چھٹی پر ہے۔ کالج والوں کو شاید پہلے ہی پتہ چل گیا تھا کہ یہ سب کچھ ہو چکا ہے اور وہ اپنا نام بچانے کے لیے اس گارڈ کو بھی وہاں سے غائب کروا چکے تھے، یعنی کہ منظر سے ہی غائب کروا چکے تھے۔ ڈپارٹمنٹ کی جو ہیڈ تھی انہوں نے تو بات ہی نہیں سنی، انہوں نے کہا کہ اگر آپ نے ہمارے کالج کا نام بدنام کیا تو ہم سے برا کوئی نہیں ہوگا، اور اگر یہ خبر ادھر ادھر پھیلی تو ہم اس خبر کو کبھی بھی سچا تصدیق نہیں کریں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ آج کل کی لڑکی کی تو کوئی گارنٹی بھی نہیں لے سکتا، پتہ نہیں کس کے ساتھ کیا چکر چلایا ہو، کیا کھچڑی پک رہی ہو، گھر والوں کو کیا پتا، اور تو بھیج دیتے ہیں اور ہمیں بھی کیا پتا، ہم لوگ تو اپنے کاموں میں لگے ہوتے ہیں، ہمارا کام تو ان کو پڑھانا ہوتا ہے اور گھر سے انسان کی تربیت ہوتی ہے۔ آپ لوگوں نے اپنی بیٹی کی تربیت اچھی نہیں کی اور اب ہمارے پیچھے پڑ گئے ہیں۔ اس عورت کو پتا تھا کہ اب اس کے کالج کا نام بدنام ہونے والا تھا، اگر میڈیا والوں کو پتا چل جاتا، کسی طرح پر بات سوشل میڈیا پر پھیل جاتی تو پھر اس کے بعد کیا ہوتا۔ سوشل میڈیا پر آج کل جو بات پھیل جاتی ہے وہ ہر بندے تک پہنچ جاتی ہے کیونکہ ہر دوسرے انسان کے ہاتھ میں فون ہے۔ اب لوگ پولیس سے زیادہ سوشل میڈیا سے ڈرتے ہیں۔ اس عورت کا رویہ، اس کی زبان بہت ہی کڑوی تھی، پتہ نہیں اس کی اپنی بیٹیاں تھیں یا نہیں، جو اس کو ذرا سا بھی احساس نہیں تھا کہ یہ کیا کہہ رہی ہے، اور اس معاملے کو بالکل بھی سنجیدہ نہیں لے رہی تھی۔ کسی کی بیٹی کا سوال تھا لیکن اس کو کوئی پرواہ ہی نہیں تھی، اس کو تو بس اپنے کالج کی عزت کی پڑی تھی، اور یہ یہاں کی مالک بھی نہیں تھی، یہ تو خود کسی کی غلام تھی، لیکن اسے اپنی تنخواہ پیاری تھی، اور یہ شاید
कोई इनाम वसूल करना चाहती थी। इसकी तो इतनी सी बात थी, लेकिन यहाँ पूरा घर दांव पर लगा हुआ था। यही बात हुई कि जब खबर इधर उधर फैल गई, जब पुलिस वालों ने आगे बातचीत शुरू की तो उनका कहना था कि ये झूठ है, बकवास है, ऐसा कुछ भी नहीं। फातिमा के घर वालों ने वही किया जो ऐसे मौके पर टिपिकल लोग करते हैं। उन्होंने पुलिस वालों को रिपोर्ट भी करवाई और कॉलेज वालों से भी दो दो हाथ किए, लेकिन कोई नतीजा सामने नहीं आया। नाजरीन, इस वाक़ये में कितनी सदाकत है, कमेंट बॉक्स में अपनी कीमती राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। शुक्रिया।